वेलकम टू एपिक साइलेंस उर्दू एकेडमी। सिलसिला चल रहा है सनतों का। लास्ट वीडियो में हमने सनत तलमी और तज़मीन को तफसील से पढ़ा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, अगर आप चाहें तो वहाँ से जाकर देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले नए आने वालों को मैं ये बताती चलूँ कि सनतें या सनाए वो तरीके होते हैं जिससे कोई भी अदीब या शायर अपने कलाम को मुज़य्यन करता है, आरास्ता करता है, सजाता संवारता है। तो सबसे पहले जो सनत आज हम पढ़ेंगे वो है सनत मरातुन नज़ीर। मरात के मानी है लिहाज रखना और नज़ीर के मानी है मिसाल या मुशाबहत। इस तरह इसका मतलब हुआ एक जैसी चीज़ों का लिहाज रखना। जब शायर शेर के पहले मिसरे में कोई एक लफ्ज़ लाता है और फिर दूसरे मिसरे में उसी लफ्ज़ से मुतालिक दूसरी चीज़ों का जिक्र करता है तो इसे हम मरातुन नज़ीर कहते हैं। जैसा कि ये एक शेर है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। अब इसमें आप अगर देखें तो पहले पत्ता पत्ता बूटा बूटा की बात हो रही है, फिर उसी ख़ानदान के दूसरे अल्फाज ढूंढे गए हैं, यानी गुल बाग, ये उस मौजूई लिहाज से एक ही ख़ानदान से हैं, तो इसको कहते हैं मरातुन नज़ीर। या अगर आप आगे देखें तो है, आशना अपनी हकीकत से हुआ दहकां ज़रा, दाना भी तू खेती भी तू हासिल भी तू। आप देखें कि इस शेर में दहकान की मुनासबत से दाना, खेती, बारां, तो इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं उसी से रेलिवेंट। फिर एक मिसाल है कि जिंदगानी की हकीकत कोह कुन के दिल से पूछ, जुए शीरो तेशा वो संगे गरां है ज़िंदगी। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फरहाद का जिक्र हो रहा है जिसने पत्थरों को पहाड़ों को तोड़कर और शीरीं के लिए दूध की नहर निकाली थी, तो उसका जिक्र हो रहा है। तो कोहकुन जब आ गया तो फिर साथ में कोहकुन से रिलेटेड सारी बाकी तफसील भी आ गई कि ज़िंदगी कभी जुए शीर है और कभी संगे गरां है। तो एक लफ्ज़ के आ जाने से उसी ख़ानदान से रिलेटेड दूसरे लफ्ज़ भी आप ले आते हैं, तो इसे हम मरातुन नज़ीर कहते हैं। एक और मिसाल इसकी देख लेते हैं ताकि आपको इसकी अच्छे से समझ आ जाए। महके जो फूल तेज़ चली और भी हवा, आई ख़िज़ां भी रौनके गुलजार देखकर। तो इसमें महके फूल तेज़ हवा और फिर उसी से रिलेटेड आगे ख़िज़ां और रौनके गुलजार का जिक्र हुआ है। अब एक बड़ी मशहूर सनत है जिसका नाम है सनत लफ़ व नशर। लफ़ का मतलब है लपेटना और नशर का मतलब है फैलाना। तो अगर शायर किसी शेर में यानी कुछ अशिया का जिक्र करता है, फिर अगले शेर में उसी मुनासबत से उनके वसाफ़ या अफ़ाल बयान करता है, तो इसको हम कहते हैं लफ़ व नशर। जैसे कि एक मिसाल है कि बराबरी का तेरी गुल ने जो ख़याल किया, सबा ने मार तमाचे मुँह उसका लाल किया। यानी यहाँ पर फूल की सुर्खी की जो वजह बताई जा रही है कि उसने हुस्न और नज़ाकत में महबूब की बराबरी का क्योंकि ख़याल किया था, ये बड़ी गुस्ताखी की बात है, तो सज़ा के तौर पर हवा ने उसको तमाचे मार मार के लाल कर दिया उसका मुँह। अब बात समझने की ये है कि पहले मिसरे में गुल यानी फूल का जिक्र हुआ, फिर दूसरे मिसरे में उसकी खसूसियत बताई गई है यानी लाल, यानी फूल जो है वो लाल होता है। तो जब एक मिसरे में एक चीज़ बताई जाए और दूसरे मिसरे में उसी को एक्सप्लेन किया जाए, उसी के औसाफ बयान किए जाएं, तो इसे हम कहते हैं लफ़ व नशर। और यहीं पर अक्सर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, और जब इस तरह का कोई क्वेश्चन एग्ज़ाम में आ जाता है और अक्सर आता है कि सनत मरातुन नज़ीर और सनत लफ़ व नशर दोनों में क्या फ़र्क है, तो बच्चों को यहीं पर समझ नहीं आता कि ऑलमोस्ट एक ही बात है कि एक मिसरे में एक बात कही जाए और उसी से रिलेटेड दूसरे मिसरे में दूसरी बात कही जाए। ऐसा नहीं है, दोनों में बड़ा बारीक सा फ़र्क है जिसको समझने की ज़रूरत है। जैसा कि मैंने कहा कि जो ये सनत है लफ़ व नशर, इसमें पहले कोई एक लफ्ज़ कहा जाता है, एक या दो लफ्ज़ कहे जाते हैं और अगले मिसरे में उन्हीं को एक्सप्लेन किया जाता है, उन्हीं के मुतालिक उनकी अफ़ाल बताते हैं या उन्हीं की सफ़ात बयान की जाती हैं। जैसे कि हमने एक मिसाल देखी है कि पहले फूल का जिक्र कर दिया, फिर उसकी रंगत बता दी कि उसकी सिफत ये है। मगर मरातुन नज़ीर ऐसा नहीं है। मरातुन नज़ीर में हम एक ही मौजू रखने वाले मुख्तलिफ़ लफ्ज़ों को इकट्ठा करते हैं। यानी कि आपने यानी कि यूँ देख लें कि जैसे माली का जिक्र हुआ है तो अगले मिसरे में बाग, फूल, हवा, रौनक, बहार, इन चीज़ों का जिक्र होगा। एक जैसे ख़ानदान के मौजूई लिहाज से या मानवी लिहाज से मिलते जुलते जो अल्फाज होते हैं, अगले मिसरे में उनका ही जिक्र किया जाता है। उम्मीद है कि आपको इस डिफरेंस की समझ आई होगी। आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ सवालात दिखाई दे रहे होंगे जो कि ज़्यादातर आपके पेपर्स में ऐसे ही पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं।
اس کے علاوہ میں نے اس ویڈیو کے آخر میں ہر سند سے متعلق بہت سارے MCQs پرووائڈ کیے ہیں آپ کے لیے، تاکہ آپ کی مزید پریکٹس ہو سکے۔ اچھا، ایک چیز کا خیال رکھیے گا، سند مرات النظیر اور رعایت لفظی میں بھی فرق ہے۔ سند و مرات النظیر آپ نے ڈیٹیل میں دیکھ لیا ہے کہ ایک مصرعے میں اگر ایک لفظ آتا ہے تو اس سے ریلیٹڈ اور لفظ آئیں گے مصرعے میں، لیکن رعایت لفظی جو ہے اس میں مترادف الفاظ آتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر ایک مصرعے میں پھول ہے تو دوسرے مصرعے میں لالا کا لفظ آئے گا، اگر ایک مصرعے میں شب ہے تو دوسرے مصرعے میں رات، اسی طرح فلک، آسمان، خورشید، سورج، تو دو ایک جیسے مترادف لفظ آئیں گے تو یہ رعایت لفظی ہوتا ہے، یہ مرات و نظیر نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے سند حسن تعلیل۔ حسن لفظی مطلب خوبصورتی، تعلیل علت بیان کرنا، علت یعنی کوئی وجہ، یعنی کوئی خوبصورت وجہ بیان کرنا، یعنی جب شاعر شعر میں کسی چیز کی ایسی وجہ یا سبب بیان کرے جو در حقیقت اس کی اصل وجہ نہ ہو تو اسے سند حسن تعلیل کہتے ہیں۔ اب آپ سوچیں گے کہ اگر کسی چیز کی ایسی وجہ بیان کرنی ہے جو اس کی اصل وجہ ہے ہی نہیں، تو یہ تو اس طرح ہے جیسے حقیقت سے فرار اختیار کرنا۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی نہیں، یہ بالکل حقیقت سے فرار نہیں ہے، بلکہ یہ حقیقت کو اور بھی زیادہ خوبصورت خیالات کا کے پیراہن میں دیکھنا ہے۔ حسن تعلیل جو ہے یہ اردو شاعری کا حسن ہے، زیور ہے۔ آئیے کچھ مثالوں سے سمجھتے ہیں۔ شاعر کہتے ہیں کہ بے سبب زلزلہ عالم میں نہیں آتا، کوئی بے تاب تہ خاک تڑپتا ہوگا، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ عالم میں، دنیا میں جو زلزلہ آ رہا ہے وہ ایسے ہی نہیں آ رہا، کوئی عاشق جو ہے وہ مرنے کے بعد تہ خاک یعنی قبر میں تڑپ رہا ہے تو اس لیے زلزلہ آ رہا ہے۔ تو ظاہر ہے اب یہ وجہ تو نہیں ہے زلزلہ آنے کی، حقیقت میں ہوا کا دباؤ، مد و جزر یا آتش فشاں کا پھٹنا، یہ وجوہات ہوتی ہیں زلزلہ آنے کی، لیکن یہ شاعر کا تخیل ہے کہ وہ یہ سوچ رہا ہے کہ کوئی عاشق جو ہے وہ تہ خاک تڑپ رہا ہے، اسی لیے زلزلہ آ رہا ہے۔ یا پھر اس کی ایک اور مثال ہے کہ پیاسی جو تھی سپاہی خدا 3 رات کی، ساحل سے سر ٹپکتی تھی موج فرات کی، یعنی یہ واقعہ کربلا کے اوپر پوری ایک نظم ہے، اور اس میں شاعر نے یہ کہا ہے کہ کیونکہ اللہ کی راہ میں لڑنے والے مجاہد جو تھے وہ پیاسے تھے، تو اسی لیے جو فرات، دریائے فرات کی جو موجیں تھیں، لہریں تھیں، وہ بار بار ساحل سے اپنا سر ٹپکتی تھیں۔ تو ظاہر ہے کہ یہ اصل وجہ نہیں تھی، لیکن یہ شاعر کا تخیل تھا۔ اب تخیل کے جو حسن تعلیل ہے اس کے اجزاء جو ہیں ہم دیکھ لیتے ہیں۔ نمبر 1 ہے تخیل، یعنی شاعر کی جو سوچ ہے اس کی وہ جو اپنی قوت تخیل سے جو عام بات کو بھی ایک انوکھا رنگ دے دیتا ہے۔ اور دوسری جو اس کی جز ہے وہ ہے منطق، یعنی اگر کوئی فرضی بات بھی ہے مگر کلام میں جب ہم سنتے ہیں تو وہ ہم بڑی معقول معلوم ہوتی ہے کہ ہاں ایسا ہوگا۔ اور اسی طرح سے جمال، یعنی کہ بنیادی مقصد ہوتا ہے کلام میں حسن پیدا کرنا۔ تو یہ 3 اجزاء ہوتے ہیں حسن تعلیل کے۔ حسن تعلیل جو ہے وہ صرف ایک سند نہیں ہے بلکہ شاعر کے کمال فن کا ثبوت ہے، اور مرزا غالب اور میر انیس، یہ 2 ہمارے کلاسیکل جو پوئٹس ہیں، یہ اس سند کے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ اچھا، ایک ہے سند مبالغہ، ابھی دونوں میں فرق ہے، سند مبالغہ میں اور حسن تعلیل میں۔ سند مبالغہ یہ ہے کہ کسی چیز کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا، جیسا کہ میں اتنا رویا کہ میری آواز جو ہے وہ عرش تک پہنچ گئی، یا میں اتنا رویا کہ وہ جل تھل ہو گیا۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں مبالغہ کرنا، کسی بھی بات کو بہت بڑھا چڑھا کر بیان کرنا جو حقیقت سے بہت دور چلی جائے بات۔ لیکن جو حسن تعلیل ہے اس میں حقیقت قائم ہے، یہ حقیقت کے قریب تر ہوتا ہے، یعنی کہ بہت ہی معقول لگتا ہے سننے میں۔ سند حسن تعلیل جو ہے وہ زیادہ تر واقعہ کربلا پر جتنی بھی نظمیں لکھی گئی ہیں اس میں استعمال ہوتا ہے۔ تو آپ بآسانی جان جائیں گے اگر ایسی شہدائے کربلا کے بارے میں کوئی بھی نظم لکھی گئی ہے واقعہ کربلا میں، اور آپ سے کہتے ہیں کہ اس میں کون سی سند ہے آپ آئیڈینٹیفائی کریں، تو بآسانی آپ کر سکتے ہیں، وہاں پر سند حسن تعلیل دی گئی ہوگی۔ اسکرین پر آپ کو کچھ سوالات دکھائی دے رہے ہوں گے، آپ کامنٹس میں ان کا جواب دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ I'm still singing in my dreams.